बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। पूरी दुनिया में तमाम नाज़रीन जहाँ भी सुन रहे हैं, आप सबको अल्लाह ताला शैतान मरदूद के तमाम फितनों से महफूज रखे। उसके बाद आज बात करेंगे कि जुलाई 2024 लीव के लिए कैसा रहने वाला है। सबसे पहले तो काम के हवाले से बेस्ट टाइम है 12 जुलाई तक। कोशिश करें जितने भी अपने काम हैं वाइंड अप कर लें, बहुत तेज़ी से इस सब को वो कर लें। उसके बाद लिंगर ऑन हो सकते हैं। तो जितना भी टास्क है, बेशक आप जॉब पे हैं, आपको वहाँ कोई टास्क मिला है या आपको बिजनेस में है, तो चीज़ों को वाइंड अप करने की कोशिश करें एज सुन एज पॉसिबल। 12 जुलाई बेस्ट टाइम होगा। तो एक अच्छे टाइम में बस ये होता है कि आप लोगों को एक अच्छी सपोर्ट मिल जाती है कुदरत की तरफ से, एक वक्त जिसके तहत हम लोग आप सब घूम रहे हैं या सारे मामलात कर रहे हैं। तो उसमें मैं समझता हूँ कि एक अच्छा मौका मिल जाता है। तो इसको ज़ाया ना करें। बेस्ट टाइम होगा जुलाई में, 12 जुलाई से पहले पहले। पैसे डोनेट करते नज़र आते हैं इस महीने, डोनेशंस देंगे। इस टाइम में अगर डोनेशन के साथ साथ आपके अंदर स्पिरिट मौजूद है लोगों के लिए कुछ करने का, कोई एनजीओ ज्वाइन करना चाह रहे थे, किसी ट्रस्ट को ज्वाइन करना चाह रहे थे, तो ऐसा लगता है कि इस महीने आप कर पाएंगे। इसके बाद लाइफ पार्टनर से थोड़ा सा ट्रबल हो सकती है, तो उसको पिकनिक पे ले जाके आप मामलात को बेहतर कर सकते हैं। लॉन्ग ड्राइव्स इंजॉय करेंगे, व्हीकल लग्जरी इंजॉय करेंगे। इसी तरीके से कारोबार में या किसी भी डॉक्यूमेंटेशन में सिग्नेचर करते वक्त आपने एहतियात करनी है, क्योंकि पॉसिबल है कि सिग्नेचर जो है वो अगर आपने सोच समझ के ना किया तो ये डॉक्यूमेंट आपके कल को गले का अजाब बन सकता है। तो बेसिकली कोशिश करें कि डॉक्यूमेंट साइन करते वक्त ख्याल करें, और इसी तरीके से किसी की पर्सनल गारंटी नहीं देनी इस टाइम में। अगर होता ही है कि कोई शख्स 100 कारोबारी मामलात होते हैं, उसमें होता है कि आप जी मेरी गारंटी दे दें या आप मेरी पर्सनल गारंटी, तो वो नहीं देनी। उसके बाद तन्हाई का शिकार हो सकते हैं। फीलिंग वरना कम अज़ कम ज़रूर रहेगी कि जिसमें आपको महसूस होता रहे कि आप तन्हा हैं या तन्हाई का शिकार हैं। इसके साथ साथ जो अ, कोशिश करनी है कि इलीगल एक्टिविटीज़ का पार्ट नहीं बनना, क्योंकि इस टाइम में ये गले का अज़ाब बन सकती हैं। इसी तरीके से जो टैक्सेस वगैरह या इस तरह की चीज़ें हैं, उनको भी ऑन टाइम रखिएगा, बिल्स टैक्सेस सब। उससे ये होगा कि आप लोग जो है वो बच पाएंगे, क्योंकि इस टाइम पे कोई ना कोई आप पे लीगल एक्टिविटी हो सकती है, उससे बच के रहिएगा। अच्छा, बाज़ औक़ात लोग इस बात को नहीं समझ पाते। लीगल एक्टिविटी की जब भी बात करें तो वो समझते हैं कि बहुत बड़ा केस। लीगल एक्टिविटी में चालान का होना भी आता है। कार का चालान, कोई और चालान, कोई आपका बल्दिया का या किसी और महकमे का चालान, किसी भी तरह का चालान भी इसी ज़ुमरे में आता है। ये लाजमी नहीं होता कि आपके ऊपर कोर्ट कचहरी में कोई केस बनना है। लीगल मैटर कोई भी जैसे कहते हैं वो बन सकता है। जॉब को तब्दील मत कीजिएगा इस टाइम पे, सोचें आएंगी, चांस बनेगा, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि जॉब को इस महीने में तब्दील ना करें। अब मैं डेट वाइज इसका बता देता हूँ। 2, 3, 4, 5 जो है मेजर डिसीजंस को अवॉइड करने की तारीख है। स्ट्रेसफुल भी रहेगी, शादी की ज़िंदगी में भी खिंचाव रह सकता है, तो इसमें आप 2, 3, 4 तारीख को ख्याल करें। उसके बाद 16, 17, 18, 19 इसमें कोई साइन ना करें, जो डॉक्यूमेंट्स का बताया। इसमें सदक़ात ज़्यादा करें, भूखों को खाना खिलाएं, बहुत अच्छा है, सबसे बेहतरीन अमल है। पानी का सदका सबसे बेहतरीन है, उसके बाद खाना खिलाना सबसे बेहतरीन माना जाता है। और कोशिश किया करें कि अपने सदक़ात में भी इन्हेंसमेंट लाएं। मतलब अगर आप साल पहले भी एक बिरयानी की देग दे रहे थे, तो इस दफ़ा कुछ बड़ा होना चाहिए, और अगले 5 साल का प्लान होना चाहिए कि मैं इसको लंगर खाने में बदल दूं। और तीसरे अगले उससे अगले साल लंगर खाने के बाद कोई ऐसा मैकेनिज़्म आपके जहन में होना चाहिए जिससे आप मुस्तकिल ज़राए आमदनी पैदा कर सकें।
مثال کے طور پہ لوگوں کو بکریاں لے دیں جن سے وہ دودھ پیتے رہیں. آپ کو پتہ ہے غریب آدمی بیچ لیتا ہے اور اپنی ضرورت پوری نہیں کر پاتا, کوئی سر پہ کوئی مصیبت آتی ہے بکری بیچ لیتا ہے, لیکن آپ کے نام کی بکری اس کے پاس ہوگی اور وہ اس کا دودھ بھی پیتا رہے گا اور آپ کے ڈر سے بیچے گا بھی نہیں. تو اگر آپ ایسا چیک اینڈ بیلنس کر دیں تو یہ کہیں زیادہ اچھی مدد ہوگی لوگوں کو بکریاں لے کے دینا, بھینس دودھ. بلکہ حکم تو یہ ہے کہ ظالم رشتہ دار کو دودھ دینے والی اونٹنی صدقہ کرنا بہترین صدقہ مانا گیا ہے. تو جس سے آپ کو کوئی امید نہ ہو سوائے رضا الہی کے, آپ مطلب اور کوئی چیز آپ کے ذہن میں, کیونکہ ظالم رشتہ دار وہی ہوگا جس سے آپ کی بنتی بھی نہیں ہوگی اور آپ خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے وہ صدقہ کریں گے یا انسانیت کے ناطے. تو ایسے ہی صدقات قبول ہوتے ہیں جس میں آپ کا کوئی پرسنل انٹرسٹ نہیں ہوتا. اس میں 15 23 24 25 26 شیئر مارکیٹ کے لیے اچھی تاریخیں ہیں. 6 7 8 ریلیجیس ٹرپ ٹریولنگ کے لیے اچھا ٹائم ہے, لگتا ہے کہ آپ ایسا کریں گے. اسٹوڈنٹس کے لیے بھی بیسٹ ٹائم ہوگا. اس کے بعد 9 10 11 12 کوئی بڑی ملاقات ہوگی, کوئی بگ میٹنگز ہوں گی, اس میں کوئی بڑے لوگوں سے ملاقات ہو سکتی ہے. جاب لیس ہیں تو جاب کے لیے بڑا اچھا ٹائم ہے. انٹرویو اس ڈیٹ کو آپ کمٹ کریں اور اسی ڈیٹوں پہ جابز اپلائی کریں اور فائنل انٹرویو اپنے دیں. دوستوں کے ساتھ 13 14 15 کو اس جاب ملنے کی یا اس میٹنگ کی خوشی میں ہو سکتا ہے آپ انجوائے کر رہے ہو 13 14 15 کو. اس کے بعد 20 21 22 کو آپ کو یہ ٹائم ہوگا, ہر مہینے میں یہ آتا ہے جب آپ لوگوں کو اپنے ساتھ بیٹھ کے اپنے ساتھ وقت گزارنا چاہیے اور ریوائز کرنا چاہیے اپنے آپ کو. اس کے بعد 23 24 25 26 پیسے کا آنے کا ٹائم ہوگا, بیسٹ فنانشل ٹائم ہوگا, اچھی منی فلو رہے گی. اور اس ٹائم پہ آپ کسی سے اگر ادھار بھی مانگنا چاہیں تو مانگ سکتے ہیں, آپ کو ملے گا. اور اس کے بعد 27 28 29 ریلیشن شپ امپروو کرتے نظر آتے ہیں بہن بھائیوں سے, ہمسایوں سے, کیونکہ تھرڈ ہاؤس آپ کا بہن بھائیوں کا ہوتا ہے, ہمسایوں کا ہوتا ہے, اسپیچ کا ہوتا ہے, کمیونیکیشن. تو بیسیکلی 30 31 کو آپ گھر میں چل مارتے نظر آتے ہیں, ایسے چانس ہوں گے کہ آپ گھر میں ہیپی ٹائم گزاریں. اس مہینے میں ریمڈیز کے حساب سے مسجد کا ریگولر چکر اور کریکٹرلیس نہ ہونا, پلس 21 جولائی کو اپنے استاد یا اپنے فادر یا جو بھی جس کو آپ اپنا گرو استاد مانتے ہو کسی بھی شعبے میں, ان کو تحفہ دیں. تو یہ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا رہے گا. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلد ہم ایک ایپ لانچ کر رہے ہیں. اس ایپ میں کوشش ہوگی ہماری کہ ہم سارے فیچرز ہی آپ لوگوں کو دے کے باہم ایک ایسٹرالوجیکل پلیٹ فارم ایسا فراہم کریں جس میں وہ لوگ جو کورس کرنا چاہ رہے تھے ان کو کورسز ملیں گے, ساتھ ہی ادھر اسی پلیٹ فارم پہ جاب اپرچونٹی بھی کریٹ ہو جائے گی, جو خواتین گھر میں بیٹھی چیٹ رومز آپریٹ کر سکیں گی اور کما سکیں گی, بندے کما سکیں گے. اسی کے ساتھ ساتھ جو شادی شدہ جوڑے اور ان کے ایونٹس ہم کرنے جا رہے ہیں پورے اکراس دا گلوب, تو اس میں ہر شہر میں میرا تو یہی ہے کہ ایک ہی دن میں میکسیمم جوڑے آئیں, ان کو ہم ایسٹرالوجیکلی رشتوں میں باندھ دیں, یا کم از کم یہ بتا دیں کہ اب آپ کی شادی کی یہ تاریخ ہے, اس سے پہلے اپنے آپ کو اس کیٹ واک ایکسرسائز میں نہ پڑیں. وہ بہت اچھا رہ جائے گا. ماں باپ جو اوورسیز ابراڈ میں بڑے پریشان ہیں, ایک تو کوئی ایسے اتھینٹک پلیٹ فارمز اویلیبل نہیں ہیں, ویب سائٹس پہ پتہ نہیں چلتا. ڈیفینیٹلی یہ ضرور ہے کہ اب اسٹرالوجیکلی جو لوگ کم از کم اسٹرالوجی کو مانتے یا فالو کرتے ہیں ان کے لیے تو یہ بلیسنگ ہوگی کہ کوئی پہلا دنیا کا ایسا ہم ایونٹ کرنے جا رہے ہیں جس میں اسٹرالوجیکلی ہم ایک میٹ اپ ارینج کیا کریں گے, اور اسی ٹیم میں جتنے لڑکے لڑکیاں یا جو بھی اب تک سنگلز یا ویڈو یا کئی خراب شادیاں, ایک شادی خراب دوسری خراب, تو امید یہ ہے کہ اس مہم کے تحت ہم بچا پائیں گے, کچھ زندگی میں آپ لوگوں کی اچھائی یا اپنی پازیٹیوٹی جو ہے کنٹریبیوٹ کر سکیں گے. امید کرتا ہوں یہ پروگرام آپ لوگوں کے لیے ہیلپ فل ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.